बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ की कसरत करने वाले लोगों के लिए आज एक इंतहाई स्पेशल वीडियो होने जा रही है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम दरूद पाक की जो लोग कसरत करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें तौफ़ीक अता फरमा रखी है, उनके लिए बहुत बड़ा और ख़ूबसूरत राज बयान करेंगे ताकि उनके दिलों में दरूद पाक की इबादत जो है वो इस्तिक़ामत के साथ जारी रह सके। इस बात को, इस राज को बयान करने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जब भी दरूद पाक के हवाले से कोई वीडियो आपके सामने आए ना, तो उसको मुकम्मल सुना करें, क्योंकि उसके अंदर कहीं ना कहीं ऐसी कोई बात, कोई राज ज़रूर छुपा होता है जो आपकी अपनी ज़ात से रिलेट करता है। इस चीज़ को एक्सपीरियंस करके देखिएगा और बेशक ऑब्ज़र्व करके देखिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उस वीडियो के अंदर आपके लिए होता है। तो जब भी कोई पोस्ट सामने आए, कोई भी दरूद पाक की फ़जीलत के हवाले से वीडियो सामने आए, तो उसको दिल की समातों से सुना भी करें और देखा भी करें। देखें, ऐसी किसी भी चीज़ का, ऐसी किसी वीडियो का आपके सामने बाय चांस आ जाना, इसके अंदर भी खालिक़े कायनात की कोई ना कोई हिकमत आपके लिए छुपी होती है। तो आज की वीडियो के अंदर हम जो राज बयान करने लगे हैं ना, वो खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो दरूद पाक की कसरत करते हैं। अब दरूद पाक की कसरत करने वाले जो लोग हैं ना, उनके लिए बहुत खूबसूरत एक जो इरादा फरमाया जाता है अर्शे बरी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, जो कि वहदहु ला शरीक है, ज़मीनों आसमान का शहंशाह मालिक है, उसकी तरफ से। सबसे पहली बात ये कि अगर आप लोगों को नाफरमानियों और नाकिस आमाल के बावजूद दरूद पाक की कसरत नसीब हो गई ना, और आप लोगों की ज़ुबानों पर दरूद पाक को जारी करवा दिया गया, यानी ऊपर फैसला हुआ, आप लोगों के लिए चुना गया और आपकी ज़ुबानों पर दरूद पाक की कसरत को जारी करवा दिया गया, तो फिर समझ लें, ये बात अपने दिल और दिमाग में बिठा लें, इंतहाई पक्की और तस्दीक शुदा इत्तला आपको देने लगी हूँ, ख़ास तौर पर उन लोगों को जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, कि जिन्हें दरूद पाक की कसरत नसीब हो गई, जिनकी ज़ुबानों पर दरूद पाक को जारी करवा दिया गया, उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक इरादा फरमा लिया है। और जो इरादा अल्लाह फरमा लेता है वो हक है, सच है, और अल्लाह अपने वादों का बहुत सच्चा है। ये बहैसियत मुसलमान हमारा इस चीज़ पर ईमान है कि अल्लाह अपने अहद का बहुत पक्का और सच्चा है। तो दरूद पाक की कसरत करने वालों के लिए तो ये खुशखबरी है, खुश नसीब हैं वो लोग, हमारे सरों का ताज हैं वो लोग जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, जिन्हें ये नसीब हो गई। क्योंकि ये नसीब होती है, ये आपका या मेरा कोई कमाल नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से ख़ास मेहरबानी होती है कि आप लोगों की किस्मत में, आप लोगों के नसीब में दरूद पाक की कसरत को लिख दिया जाता है। अब वो इरादा कौन सा है जो अल्लाह की ज़ात जो है अपने बंदे के लिए करती है, वो ये है कि जब अल्लाह चाहता है किसी को अपना ख़ास करने के लिए, अपनी रहमत से ख़ास करने के लिए, तो लेता है, फिर सोचें कि वो उसके नसीब में, हर हाल में वो चीज़ उसको मिलेगी, वो उसको नसीब होगी। तो जो दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बहुत खूबसूरत इरादा फरमाया, भलाई का, नेकी का, और सबसे बढ़कर इरादा जो फरमाया वो बख्शने का इरादा है। हमारी बदआमालियों के बावजूद हमारी ज़ुबान पर दरूद पाक जारी हो गया, तो ये बहुत बड़ी बख्तवरी है इंसान के लिए। कभी सोच कर तो देखिएगा, कभी अपने आप पर नज़र दौड़ा कर तो देखिएगा
کبھی اپنے اندر جھانک کر تو دیکھیے گا کہ ہم کیا ہیں. اس کے باوجود اللہ پاک نے اپنے محبوب کا ذکر ہماری زبانوں پر جاری کر دیا. تو پھر سمجھیں اللہ پاک نے اس شخص کے لیے بھلائی کا ارادہ فرما لیا ہے. اور ایک سب سے خوبصورت اور بڑا جو ارادہ اللہ پاک فرماتا ہے اپنے اس بندے کے لیے، وہ اسے بخشنے کا ارادہ ہے. اور بخشنا کس لیے؟ اس لیے کہ اللہ پاک اسے اپنا قرب نصیب کرنا چاہتا ہے، اسے اپنے محبوب کا قرب دینا چاہتا ہے، اسے جنت میں داخل کرنا چاہتا ہے، جنت کا داخلہ دینا چاہتا ہے. تو ان تمام چیزوں کے لیے پہلے اسے بخشنا چاہتا ہے، اور پھر جسے بخشنا چاہتا ہو اسے پھر درود پاک کی کثرت عطا کر دیتا ہے. اگر آپ لوگوں کو درود پاک کی کثرت نصیب ہے تو پھر آپ تو بڑے ہی خوش نصیب ہیں. پھر اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کیا کریں کہ اللہ پاک تو نے ہماری بدعمالیوں، ہمارے نافرمانیوں کے باوجود اپنے حبیب کا ذکر عطا کر دیا. تو یہ جتنا ہو سکے اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ نے اپنے حبیب کے ذکر کے لیے چنا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب اللہ پاک آپ لوگوں سے کسی بھی بھلائی کا ارادہ فرما لیتا ہے تو پھر اپنے حبیب کا ذکر عطا کر دیتا ہے. تو درود پاک کی کثرت کرنے والوں کے لیے یہ بڑی خوشخبری ہے، بڑی ہی پکی خبر ہے ان لوگوں کے لیے جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان کو بخشنے کا ارادہ فرما لیا ہے. اگر آپ بھی اپنی بخشش چاہتے ہیں، مغفرت چاہتے ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بروز محشر سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو پھر آ جائیں حضور کے در پر اور حضور کی محبت میں درود پاک کی کثرت کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اور یہ محبت کے نذرانے حضور کی بارگاہ اقدس میں روزانہ پیش کرتے رہا کریں. اور ایک اور بات میں آپ لوگوں سے کروں گی، بلکہ میری یہ درخواست ہے آپ لوگوں سے کہ درود پاک کی کثرت اگر نصیب ہو گئی ہے تو ایک تو اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اس کی خاص مہربانی ہے، اور دوسری ایک دعا کیا کریں کہ یا اللہ پاک تو ہمیں اس ذکر میں استقامت عطا فرما، اور ہمارے اس ذکر میں اور زیادہ برکت اور زیادہ اضافہ فرما. تو جتنا آپ کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا، جتنی درود پاک کی کثرت ہوتی جائے گی، اتنی ہی آپ کی بخشش کا سامان ہوتا جائے گا. تو بخشش کا سامان کرنا ہے نا، اپنی بخشش کا انتظام کرنا ہے، تو پھر آ جائیں حضور کے در پر اور درود پاک کی کثرت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی روحیں اس دنیا کے اندر بھی مطمئن رہیں گی، اور بروز محشر بھی آپ کی روحیں اطمینان میں ہوگی. کیونکہ آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں رہتے ہوئے، اس دنیا میں خاص طور پر رہتے ہوئے درود پاک کی کثرت کی ہوئی ہے. تو اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھیں، اللہ کا شکر ادا کریں اور استقامت کی دعا کیا کریں. میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائیں. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم.